कुछ आदतें ऐसी होती हैं जो शुरू में तो बहुत छोटी लगती हैं, लेकिन आहिस्ता-आहिस्ता इंसान का सुकून ख़त्म करना शुरू कर देती हैं। और सबसे ख़तरनाक बात ये है कि इंसान को खुद भी एहसास ही नहीं होता कि वो रोज़मर्रा अपनी ज़िंदगी में मनफ़ी तवानाई बढ़ा रहा है। कभी गौर किया है? बाज़ लोग हर वक़्त थके हुए लगते हैं, दिल बेसुकून, दिमाग परेशान, हर वक़्त अजीब-सी हैवीनेस महसूस होती है। सिर्फ़ इंसान के हालात ही उसको नहीं थकाते, कभी-कभी हमारी अपनी आदतें भी हमें अपने अंदर से कमज़ोर कर देती हैं। आज मैं आपको वो 5 आदतें बताऊँगी जो इंसान को पता भी नहीं होता कि वो मनफ़ी तवानाई यानी कि नेगेटिविटी को अपनी ज़िंदगी में बढ़ा रही होती हैं और सुकून को ख़त्म कर रही होती हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। मेरे प्यारे सब्सक्राइबर, मेरे न्यू व्यूअर्स अगर मेरे चैनल पर आ चुके हैं, अभी तक अगर जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को भी लाजमी से दबा लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको मिल सके। एंड तक मेरा साथ दीजिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि इसमें से आपको कुछ भी रहनुमाई मिल सके। शाम के खाने की रूटीन के साथ आपके साथ टॉपिक को शेयर करती हूँ। आज मैं खाने में आलू शोरबा जो है ना, चिकन और आलू, वो उसका शोरबा बनाने वाली हूँ। चलिए हम अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे जो पहली आदत है वो ये है कि हर वक़्त अपने मसाइल जो हैं दूसरों को सुनाना। कुछ लोग हर वक़्त जब बैठते हैं या किसी से मिलते हैं ना, तो फ़ौरन से अपनी परेशानियाँ, अपने जो स्ट्रेस होती हैं वो बताने लगते हैं। अपना दुःख, अपनी कमज़ोरी, अपनी घर की बातें जो है ना, वो शुरू कर देते हैं बैठकर करना। इंसान को लगता है कि शायद दिल हल्का हो रहा है, लेकिन आहिस्ता-आहिस्ता क्या होता है कि आपकी जो सारी एनर्जी है, वो दूसरों तक चली जाती है। आप बैठकर सिर्फ अपनी परेशानी वाली बातों को करते हैं और नेगेटिविटी को हासिल करते हैं। अपनी एनर्जी जो है वो आप दूसरों में बाँट देते हैं। हर इंसान जो है ना सिंसियर नहीं होता, मुख़लिस नहीं होता। कुछ लोग सिर्फ़ आपकी बातें सुनकर ना सीक्रेटली तौर पर खुश हो रहे होते हैं, अंदर से अंदर वो मुस्कुरा रहे होते हैं। आप बातें तो कर लेते हैं, लेकिन कुछ चंद लोग होते हैं जो आपकी बातों को सुनकर आपको हौसला देते हैं। वरना अक्सर लोग बैठकर दिल ही दिल में आपकी बातों को सुनकर खुश हो रहे होते हैं। कुछ नेगेटिव लोग होते हैं जो आपके अंदर नेगेटिविटी को भी दाखिल कर देते हैं। अपनी हर तकलीफ़ जो है ना हर किसी को मत बताया करें। अपने अल्लाह ताला से रजू किया करें, अपने अल्लाह ताला को बताया करें। दूसरी आदत है कि हर वक़्त शोर में रहना। यानी कि मुसलसल फ़ोन को स्क्रॉलिंग करना, मुसलसल ऐसे काम में बिज़ी रहना जिसका कोई मकसद नहीं, जिससे आपको कुछ हासिल ना हो। इंसान खामोशी से दूर होता जा रहा है और जब इंसान खुद के साथ चंद मिनट भी खामोशी से ना बैठ सके तो दिल के अंदर अजीब-सी बेचैनी पैदा होने लगती है। जो सुकून है ना वो ख़त्म होने लगता है। इंसान सुकून ढूँढने की तलाश में कुछ ना कुछ अपने आप को लिए करता रहता है। कभी फ़ोन स्क्रॉलिंग करता है, कभी किसी से चैट करता है, कभी खुद को ऐसे काम में बिज़ी कर लेता है जिसका कोई मकसद नहीं होता। तो देखें जो ये आदत है ना ये आपको सुकून तो नहीं लाएगी लेकिन आपके सुकून को ख़त्म कर देगी, आपको बेचैन कर देगी पहले से भी ज़्यादा। कभी-कभी इंसान को सिर्फ ना साइलेंस चाहिए होता है, ज़िंदगी में सुकून चाहिए होता है। अपने आप को, अपने माइंड को, अपने दिल को बेचैनी से निकालने के लिए आपको इस आदत को छोड़ना होगा। कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो इंसान के लिए बिल्कुल परफेक्ट नहीं होती, वो सही नहीं होती, लेकिन इंसान उसी में मशगूल रहता है, उसी में मसरूफ़ रहता है फिर भी। तीसरी आदत, ये बहुत ज़्यादा कॉमन है। अपने घर में हर वक़्त नेगेटिविटी वाली बातें करना। जैसे कि हमारी किस्मत ख़राब है, हमारे साथ कभी अच्छा नहीं होता। देखिए जब हम इस तरह के जुमले मुँह से निकालते हैं, तो समझे हम नेगेटिविटी को अपनी तरफ खींच रहे होते हैं। तो हर वक़्त कैसे भी हालात हों, कैसे भी मामलात ज़िंदगी में चल रहे हों, तो आप पॉज़िटिव रहें। अपने माइंड को पॉज़िटिव ही रखें। अगर जब जितना आप पॉज़िटिव रहेंगे,
آپ کے ارد گرد کا جو ماحول ہے وہ بھی اچھا پرسکون اور پازیٹیو رہے گا۔ دیکھیے میں آپ کو بتاتی چلوں کہ رات کو جو ہے نا میرے ہسبینڈ جی کی رستے میں جب جاب سے واپس آتے ہیں نا تو گاڑی پنچر ہو گئی۔ تو یہ انہوں نے مجھے فون کیا کہ میں بہت زیادہ پریشان ہوں، تو ایسے چل رہا ہے معاملہ۔ تو میں نے ان کو آگے سے یہی کہا کہ صبر کیجئے، ہو سکتا ہے کہ اسی میں کوئی اللہ تعالیٰ کی مصلحت ہے۔ تو جب ہم اگر چاہتی تو میں بھی کوئی نیگیٹو منہ سے الفاظ نکال سکتی تھی، لیکن ایسے الفاظ منہ سے نکالا کرے، کوشش کیا کرے کہ اگلے انسان کو بھی حوصلہ ملے، اس کو بھی صبر آئے اور انسان پرسکون بھی رہے۔ وہ تو پہلے ہی پریشان تھے، اگر میں الٹا کچھ اور کہہ دیتی، کوئی ایسے الفاظ کہہ دیتی تو وہ اور زیادہ پریشان ہوتے اور وہ بھی نیگیٹو ہو جاتے۔ تو کوشش کیا کرے ہمیشہ اچھے الفاظ بولنے کی، جو نیگیٹیوٹی کو نہ کھینچے، ہمیشہ پازیٹیو الفاظ بولے اور پازیٹیو ہی سوچیں۔ کچھ جملے جو ہوتے ہیں نا وہ صرف الفاظ نہیں ہوتے، گھر کے ماحول میں اثر ڈالنے لگتے ہیں۔ چوتھی عادت ہے ہر وقت لوگوں کو امپریس کرنے کی کوشش کرنا۔ کچھ لوگ اپنی اصل زندگی سے زیادہ لوگوں کو دکھانے والی زندگی پر محنت کرتے ہیں۔ مہنگی چیزیں، ہیپینس، فیک ہیپینس، تو اس لیے کہ لوگ متاثر ہوں۔ یہ دیکھیں یہ تو وقتی ہے، آپ کب تک کسی کو فیک ہیپینس دیں گے، مہنگی چیزوں سے متاثر کریں گے؟ آپ کے پاس جو بھی ہے، سادہ ہے، تھوڑا ہے، جیسا بھی ہے، آپ اسی میں اپنے آپ کو کسی کو دکھائیں۔ آپ لوگوں کو فیک ہیپینس کے ذریعے متاثر کرنے کی کوشش کریں گے نا تو لوگ آپ سے وقتی طور پر متاثر ہوں گے، لیکن جب انہیں حقیقت پتہ چلے گی نا تو وہ آپ سے دور ہو جائیں گے۔ تو اس لیے کسی کو امپریس کرنا ہے نا، سب سے پہلے تو اپنی شخصیت کو، اپنے کردار کو، اس کو آپ اس کی طرف محنت کریں۔ لیکن سچ یہ ہے کہ جو انسان ہر وقت لوگوں کی اپروول ڈھونڈتا ہے نا وہ کبھی بھی اندر سے پرسکون نہیں رہتا۔ پانچویں عادت دل میں نفرت جمع کرنا۔ کسی کی بات، کسی کا رویہ اور پھر انسان مہینوں سالوں دلوں میں غصہ رکھتا ہے، نفرت کو جمع کرتا رہتا ہے۔ نفرت جو ہوتی ہے نا وہ سب سے پہلے انسان کے اپنے سکون کو ختم کرتی ہے۔ آپ جب تک کسی کے لیے دل میں نفرت رکھے رہیں گے نا آپ کا سکون بھی آپ کے پاس نہیں رہے گا۔ معاف کرنا ہمیشہ دوسروں کے لیے نہیں ہوتا، کبھی کبھی اپنے رب کے لیے بھی دوسروں کو معاف کرنا خود کے دل کو سکون ملتا ہے۔ تو اس لیے آپ دل میں نفرت کسی کے لیے نہ رکھا کرے۔ بغض، نفرت یہ جو چیز ہے نا یہ انسان کے سکون کو تباہ و برباد کر دیتی ہے۔ تو اس لیے نفرت جو ہے نا آپ جب تک دل میں رکھیں گے، اس کی جگہ بنائے رکھیں گے تو آپ کا سکون بھی آپ کے پاس کبھی نہیں رہ سکتا۔ اگر آپ اپنی زندگی سے نیگیٹو انرجی کو کم کرنا چاہتے ہیں، ختم کرنا چاہتے ہیں تو اپنی عادتیں بدلنا شروع کریں، کم شکوے کریں، اپنے تعلق کو اپنے اللہ سے مضبوط کریں، کیونکہ بعض اوقات انسان کی زندگی صرف ایک اچھی عادت سے بدلنا شروع ہو جاتی ہے۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، پسند آئی ہوگی اور اس میں سے تھوڑی سی بھی اگر آپ کو رہنمائی ملی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے، کمنٹ کر کے اپنی قیمتی رائے کا مجھے اظہار لازمی دیجئے اور اپنے پیاروں، اپنی فیملی فرینڈز کے ساتھ اس کو شیئر بھی لازمی کیجئے تاکہ کسی کا بھی بھلا ہو سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں، ہمیشہ پازیٹیو رہیں، درود شریف کو پڑھتے رہیں اور اپنے رب کے ساتھ تعلق کو ہمیشہ مضبوط رکھیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔